बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक डेवलपमेंट तो आपको पता ही है कि कल रात की हुई, जब कराची में मौलाना फजल रहमान साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मुलाकात हुई, और उसके बाद जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें मौलाना फजल रहमान साहब और बिलावल भुट्टो ने ये कहा कि दोनों जमातें यानी पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान आइनी तरमीम के ऊपर जो है उनका इत्तफाक हो गया है मुसवदे के ऊपर। लेकिन तासुर हुकूमत ने ये दिया कि जो हुकूमती मसवदा है उसके ऊपर एक इत्तफाक हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। मौलाना साहब ये दावा कर रहे हैं कि जो मौलाना का मसवदा है उसके ऊपर इत्तफाक हो गया है, लेकिन अभी कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन है। क्योंकि इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तो मौलाना फजल रहमान साहब लाहौर पहुँच चुके हैं। आज रात को मियाँ नवाज शरीफ के साथ उनका डिनर है, और बताया जा रहा है कि आसिफ अली जरदारी भी जाएंगे, शहबाज शरीफ भी जाएंगे, बिलावल भुट्टो भी पहुँच रहे हैं। तो आज वहाँ पे जो है वो साजबाज होगी, सौदेबाजी होगी, और वहाँ पे मामला तय होंगे। अब मौलाना क्या चीज़ें अचीव करते हैं, किन चीज़ों पे सरेंडर करते हैं, ये पता चल जाएगा, देखते हैं। क्योंकि आज 4 बजे जो है वो जो पार्लिमानी एक कमेटी बनाई गई है खुसूसी, उसका भी इजलास है। क्योंकि PTI ये कह रही है कि वो उस इजलास में शरीक नहीं होंगे, क्योंकि पहले 17 तारीख रखी गई थी उसके लिए, लेकिन अब और ये कमेटी जो है खुर्शीद शाह साहब की सरबराही में है। ये भी बड़ा अहम एक अहम डेवलपमेंट है। और इसके अलावा जो एक बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि कल के लिए कौमी असम्बली और सेनेट दोनों इजलास जो हैं वो तलब कर लिए गए हैं। तो सब सेट नज़र आता है हुकूमत की तरफ से आइनी तरमीम के लिए। नंबर गेम भी मैं आपके सामने रखता हूँ कि नंबर गेम क्या है और सूरत हाल किस तरफ जारी है, उस पर बाद में बात करते हैं। PTI के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं इस हवाले से PTI क्या कर रही है, पहले नंबर गेम सुन लें आप। नंबर गेम मैंने दोबारा अभी MB सोमरो साहब से पूछा। MB सोमरो साहब जो पार्लियामेंट को कवर करने वाले सीनियर तरीन अगर 2 या 3 जर्नलिस्ट हैं तो उनमें से एक हैं, और बहुत ही लाइक मतलब कई दर्जनों पार्लियामेंट को कवर करने वाले रिपोर्टर्स के उस्ताद हैं। हमारे भी सीनियर हैं, हमारे भी उस्ताद हैं, हम उनसे चीज़ें समझते भी हैं, पूछते भी हैं। तो मैंने अभी MB सोमरो साहब से जो डिटेल ली उसके मुताबिक यही है कि हुकूमत का जो टोटल नंबर है इस वक्त कौमी असम्बली में वो 215 है, लेकिन 215 में से 2 तो आप निकाल दें। एक चौधरी अलियास साहब जिनको काफ लीग में डिक्लेयर किया गया था और वो अब कह चुके हैं कि वो वोट नहीं डालेंगे, और दूसरे आदिल बाज़ई जो PTI से जीते, लेकिन उनको नून लीग में उनका नाम जो है वो शो करवा दिया गया था या कर दिया गया था, या उस वक्त उन्होंने भी बयान हल्फी एक नून लीग के लिए भी दे दिया था, जो भी मामला था। तो इन 2 को आप निकाल दें, और इन दोनों के खिलाफ रेफरेंस भी स्पीकर के पास आ चुके हैं। इन दोनों को अगर आप निकाल दें तो स्पीकर का वोट जो है वो आइनी तरमीम में काउंट नहीं हो सकता। अगर कभी कहीं पे टाई हो जाए मामला, फिर वो अपना वोट इस्तेमाल कर सकता है, स्पीकर नहीं कर सकता। तो इस तरह से हुकूमत के पास जो नंबर है वो 212 का है, और इन 3 को निकाल के तो 8 अगर मौलाना साहब के आ जाते हैं तब भी ये फिगर 220 बनता है। PTI के 4 MNAs तोड़े बगैर हुकूमत जो है वो ये आइनी तरमीम नहीं कर सकती। अब PTI के कौन 4 लोग टूटेंगे, ज़ाहिर है सबको इंतज़ार है देखने के लिए, टूटते हैं नहीं टूटते, क्या सूरत हाल बनती है वो देखना होगा। उसके बाद आ जाए सेनेट पर। सेनेट में हुकूमत के पास जो है वो ANP काफ लीग ये सारे मिला के हुकूमत का जो फिगर बनता है वो 59 बनता है। 59 में जो चेयरमैन सेनेट है उनका वोट क्योंकि काउंट नहीं होगा तो 58 बच जाता है। अगर मौलाना साहब के 5 आ भी जाते हैं तब भी ये 63 बनता है, हुकूमत को 64 चाहिए। और इसमें यह भी देखना होगा कि सादिया अब्बासी साहबा जो हैं, शाहिद खान अब्बासी साहब की जो बहन है, वो वोट करती है नहीं करती। अगर वो भी नहीं करती फिर हुकूमत के पास 62 हो जाएंगे। फिर हुकूमत को 2 सेनेटर्स जो हैं वो चाहिए होंगे। अब वो 2 सेनेटर कौन होंगे? वो PTI से भी 2 सेनेटर हो सकते हैं, और अगर PTI से नहीं टूटते फिर एक जो है वो अगर एक से चाहिए हो तो उनका भी नसीमा एहसान साहिबा, वो BNP उन्होंने शमूलियत इख्तियार की थी, लेकिन उनका जो स्टेटस है वो आज़ाद है। तो इस तरह से अगर वो वोट डालती हैं तो 64 पूरा हो जाएगा हुकूमत के पास। तो अगर वो नहीं डालती वोट, वो भी नहीं डालती और सादिया अब्बासी साहिबा भी नहीं डालती, फिर 2 वोट PTI के तोड़ने होंगे हुकूमत को। अब वो 2 कौन होंगे ये ज़ाहिर है देखना है। और बाकी ये है कि सेनेटर ज़रकत के साहिबा के हवाले से अब उनका अभियान आ चुका है कि वो डट के खड़ी हुई हैं, और उनके हवाले से अब आपने देखा कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने बहुत सख्त एक पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा वो हमारी बहन है, हम उनके साथ खड़े हैं। और काजी फायसा को काफ़ी उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने। तो इस वक्त PTI जो है वो ज़ाहिर है ज़रकत साहिबा के साथ खड़ी हो गई है। और शहबाज गिल साहब के आप ट्वीट्स देखें, बाकियों के ट्वीट्स देखें, या जो बयानात आ रहे हैं वो सब आपके सामने हैं। तो ये है जनाब सूरत हाल। अब देखें इस वक्त हालात ये हैं कि एक तो कन्फ्यूजन इसलिए है कि मौलाना साहब जो हैं
وہ کیا حکومت کو دینے جا رہے ہیں. اگر وہ حکومت کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں تو حکومت کو کیا دینے جا رہے ہیں. آئینی عدالت تو مولانا صاحب نہیں مان رہے کہ الگ آئینی عدالت بنے. تو الگ آئینی عدالت نہیں مان رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تو چیپٹر کلوز ہو گیا. ان کو آئینی عدالت کا سربراہ بنانا چاہتی تھی نون لیگ, تو وہ تو چیپٹر کلوز ہو گیا. لیکن اس کے علاوہ مولانا صاحب کیا کیا حکومت کو دینے جا رہے ہیں, ان کے پلڑے میں ڈالنے جا رہے ہیں. کیا کوئی ججز کا پینل آئے گا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے, اور 3 نام آئیں گے یا 5 نام آئیں گے؟ تو پھر اگر 3 نام آتے ہیں پھر ظاہر ہے حکومت جو ہے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو جو ہے وہ بنانا چاہتی ہے, کیونکہ وہ منصور علی شاہ صاحب اور یحییٰ اور منیب اختر صاحب دونوں کو آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, اور وہ جسٹس یحییٰ آفریدی کو بنانا چاہتے ہیں. اور اگر 4 نام آتے ہیں پھر چوتھا نام ظاہر ہے جسٹس امین الدین خان, اور اگر 5 نام آتے ہیں پھر یہ کنفرم ہے کہ وہ جسٹس جمال خان مندوخیل پر جائیں گے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے, یہ حالات ہیں. تو یہ اب دیکھنا ہے کہ چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. تو ساری نظریں اب کل پر ہیں, اور ایسی صورتحال میں جب کل حکومت آئینی ترامیم کروانے جا رہی ہے تو, اور پی ٹی آئی کی اس وقت کرائسس بہت شدید ہو چکا ہے پی ٹی آئی کے اندر. اور پی ٹی آئی کے اندر کرائسس آپ دیکھ لیں کہ جو 4 اکتوبر کا احتجاج تھا, اس کے بعد جب علی امین گنڈا پور نے پیٹھ میں چھرا گھونپا عمران خان کیا اور وہ واپس چلے گئے, تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی پولیٹیکل کمیٹی کا ایک اعلامیہ آیا تھا کہ احتجاج کینسل نہیں کیا جا رہا ہے, احتجاج جاری رہے گا. لیکن احتجاج آپ کو پتہ ہے کہ اسی وقت ہی ختم ہو گیا تھا جب یہ پی ٹی آئی کا اعلامیہ آیا تھا. اس وقت بھی احتجاج جاری نہیں تھا, اور اس وقت تو دور دور تک احتجاج کے کوئی مطلب امکانات نہیں ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا عمران خان صاحب سے ملاقات کے معاملے پر بھی بیرسٹر گور صاحب نے حکومت اور محسن نقوی کی بات مانی. کوئی بڑی یقین دہانی نہیں تھی, کوئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اشارہ نہیں تھا, کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کی طرف سے یقین دہانی نہیں تھی. بیرسٹر گور صاحب نے محسن نقوی کے کہنے پر مطلب اس کی یقین دہانی پر اجلاس ملتوی کروایا, اجلاس کہہ رہا ہوں احتجاج مؤخر کروایا. اور پھر جو محسن نقوی نے جو کمٹمنٹ دی تھی وہ بھی پوری نہیں ہوئی. اور کل عمران خان صاحب کے جو معالج ہیں ڈاکٹر عاصم یوسف, ان کو نہیں ملوایا گیا. اور بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ 2 پمز کے ڈاکٹرز کو ملوایا گیا ہے, اور وہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کے جو انڈیپینڈنٹ ڈاکٹرز ہیں وہ اس رپورٹ کا پوسٹ مارٹم کر چکے ہیں. وہ بھی ہو گیا. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جو بیرسٹر گور صاحب ہیں ان کا جو موقف تھا اس کو یکسر مسترد کر دیا عمران خان صاحب کی بہن نورین خان صاحبہ نے, نورین نیازی صاحبہ نے, جو والدہ ہیں حسان نیازی کی. اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ جمائمہ خان کا جو ٹویٹ ہے اس کے اوپر بہت زیادہ اس وقت بات ہو رہی ہے, انٹرنیشنلی بھی بات ہو رہی ہے, بہت ہائپ کریٹ ہو چکی ہے اس ٹویٹ کے بعد. تو پی ٹی آئی کے اندر ایک کرائسس ہے. عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہا تھا کہ جب تک منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا اور جب تک آئینی ترامیم کا خدشہ ٹل نہیں جاتا تب تک آپ نے احتجاج جاری رکھنا ہے. لیکن کوئی اس وقت امکانات احتجاج کے نہیں ہیں. تحریک انصاف کے ورکرز بہت اگریسو ہیں, قیادت کو بہت کرٹیسائز کر رہے ہیں, لیکن تحریک انصاف کی قیادت جو ہے وہ بالکل اب احتجاج کی اس وقت کال نہیں دینا چاہتی. اب کارکنان کے پریشر پہ احتجاج کی کال دے دیں تو وہ الگ ہے. وہ اس لیے احتجاج کی کال نہیں دینا چاہ رہے کیونکہ ساری چیزوں کا اینڈ میں مدعا ایک ہی آتا ہے, ہر طرف سے گھوم پھر کے مدعا اسی طرف آتا ہے, اور وہ ہیں علی امین گنڈا پور. علی امین گنڈا پور صاحب نے جب سے انکار کیا ہے کہ اب وہ اسلام آباد نہیں جائیں گے بطور سی ایم, اب وہ اپنی انتظامیہ کے ساتھ نہیں جائیں گے, وہ مشینری کے ساتھ نہیں جائیں گے, وہ لیڈ نہیں کریں گے. اب وہ لیڈ نہیں کریں گے, اب وہ کیا کریں گے, اب وہ عام ایک کارکن کے طور پر, عہدیدار کے طور پر جائیں گے. یہ واضح کہہ چکے ہیں. وہ علی امین گنڈا پور جو انقلاب کی باتیں کر رہے تھے, جو 1 گولی کے بدلے 10 گولیوں کی بات کر رہے تھے, جو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی بات کر رہے تھے, جن کی وہ سب اب سامنے آ گیا ہے. اور اب اس وقت علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کی آپ باڈی لینگویج دیکھیں تو ایک شکست خوردہ انسان کی باڈی لینگویج ہے, اور بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ان کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے, اور ان کو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب ان کو ہٹا دیں گے, اس لیے وہ بالکل ایکٹیو نہیں ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.